बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शिराज वैसी। आप देख रहे हैं एन न्यूज़ HD और मैं आपके सामने हाज़िर खिदमत हूं अपने नए व्लॉग के साथ, जो कि आज है फैसलाबाद के 3 सूबाई हलकों के बारे में। हलका PP 98, हलका PP 115 और हलका PP 116। आज नाज़रीन हम बात करते हैं इन हलकों की ताज़ा तरीन सूरत हाल के बारे में, क्योंकि इंतखाबी निशानात अलाट हो चुके हैं। इंतखाबी मुहिम फ़ाइनल मरहले में दाखिल हो चुकी है। देखते हैं कि इन हलकों में क्या हो रहा है। पहले नाज़रीन हम बात करते हैं फैसलाबाद का पहला सूबाई हलका PP 98। नाज़रीन यहाँ से जुनैद अफजल शाही कामयाब हुए थे 73,000 वोट लेकर 2024 में, और इनके मुकाबले मोहम्मद अजमल चीमा नून लीग की हिमायत से थे, लेकिन इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की टिकट थी। उन्होंने हासिल किए थे तकरीबन 48,000 के लगभग वोट, यानी कि ये तकरीबन 25,000 वोटों से हारे थे। बाद में जुनैद अफजल शाही नाअहल हो गए 9 मई के केस में। अब पोजीशन ये है कि कागजात नामजदगी का मरला मुकम्मल हुआ, इंतखाबी निशानात अलाट हुए। नून लीग ने टिकट दी है यहाँ से आज़ाद अली तबस्सुम को, जो कि ज़िलाई जनरल सेक्रेटरी हैं नून लीग के। 2024 में टिकट के ख्वाहिशमंद थे, लेकिन सीट एडजस्टमेंट के तहत नून लीग ने हिमायत की थी अजमल चीमा ने, लेकिन अजमल चीमा ने उस एडजस्टमेंट का एहतराम अब नहीं किया। अगर आज़ाद अली तबस्सुम ने डिसिप्लिन का एहतराम किया था, तो अगर अजमल चीमा की अब हिमायत नहीं की नून लीग ने, तो उन्हें भी चाहिए था वो आज़ाद अली तबस्सुम के 2024 में किए गए फैसले के रद्द अमल में उनके लिए भी एहतराम का मुजाहरा करते। लेकिन मोहम्मद अजमल चीमा मैदान में उतर आए हैं। अब आज़ाद अली तबस्सुम शेयर के निशान पर, चौधरी अजमल चीमा चारपाई के निशान पर, और एक हैं जनाब चौधरी वसीम अकरम चट्ठा, उनको हुक्के का इंतखाबी निशान मिला है। दिलचस्प बात कि आज़ाद अली तबस्सुम के मुकाबले में किसी और जमात का उम्मीदवार नहीं है, बल्कि ये जो तीनों उम्मीदवार हैं ये बिल वास्ता या बिला वास्ता किसी न किसी तरह नून लीग से ही इनका ताल्लुक़ बनता है। यानी कि इस हल्के में नून लीग बमुकाबला नून लीग ही है। बड़ा तगड़ा और सख्त मुकाबला है, क्योंकि अजमल चीमा एक बड़ा नाम है इस हलके में, और उन्होंने बड़ा टफ टाइम दिया हुआ है आज़ाद अली तबस्सुम को। लेकिन आज़ाद अली तबस्सुम एक कारकुन यानी कि टाइप, आप इन्हें रहनुमा समझें, लीडर समझें, कारकुनों से रवाबित में रहे। वहाँ के जो मदर विंग है उसके ज़िलाई जनरल सेक्रेटरी भी हैं, तो एक अच्छा मुकाबला देखने को मिलेगा। बाकी 23 नंबर को पता चलेगा कि इस हलके की आवाम किसे अपना नुमाइंदा चुनकर असम्बली में भेजती है। नाज़रीन, दूसरा हलका PP 115 फैसलाबाद का 18वां सूबाई हलका। यहाँ से 2024 में शाहिद जावेद कामयाब हुए थे 53,000 वोट लेकर, और उन्होंने शिकस्त दी थी मियाँ ताहिर परवेज़ जमील, जो कि सदाबहार MP के तौर पे जाने जाते हैं। पहले 3 दफ़ा MP मुंतखब हो चुके, लेकिन शाहिद जमील ने PTI की हिमायत से इन्हें शिकस्त दी। उन्होंने 39,000 के लगभग यानी 14,000 वोटों से मियाँ ताहिर परवेज़ जमील को शिकस्त हुई। नून लीग ने टिकट दिया मियाँ ताहिर परवेज़ जमील को, जो कि 2024 में रनर रहे थे, लेकिन इस दफ़ा उनके लिए ये इलेक्शन, ये मैदान बिल्कुल साफ़ है। उन्हें किसी ख़ास चैलेंज का सामना दरपेश नहीं है। सिर्फ इस हलके में नाज़रीन हमने ये देखना है कि मियाँ ताहिर परवेज़ जमील को वोट कितने मिलते हैं, वो वोट कितने हासिल करते हैं। जो उन्होंने पिछली दफ़ा 39,000 वोट हासिल किए थे उसमें कितना इजाफा करते हैं। मैं ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि उनके मुकाबले में कोई काबिल ज़िक्र उम्मीदवार नहीं है जो उनको चैलेंज दे सके, जो उनको टफ टाइम दे सके। उनके मुकाबले में जो मुखालिफ उम्मीदवार थे उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए, अपील में गए, वहाँ से मुस्तरद हुए, तो खुला मैदान मिला मियाँ ताहिर परवेज़ जमील को। यानी मियाँ ताहिर परवेज़ जमील 14 दफ़ा MPA बनने के लिए एक तगड़े उम्मीदवार के तौर पर इस हलके में मौजूद हैं। इस हलके की आवाम मियाँ ताहिर परवेज़ जमील के लिए मैं तो कहता हूँ फूलों के हार और मिठाई के टोकरे तैयार रखे, क्योंकि वो बड़ी आसानी से यहाँ से MPA मुंतखब हो सकते हैं। अगला हलका फैसलाबाद का सबसे दिलचस्प हलका PP 116 फैसलाबाद 19। इस हलके में कामयाब हुए थे मलक इस्माइल सीला साहब, तकरीबन 67,000 वोट हासिल किए थे, और उन्होंने शिकस्त दी थी
موجودہ مشیر سیاسی امور کے سینیٹر رانا ثناء اللہ خان پاکستانی سیاست کا ایک بڑا نام ان کے داماد، ان کے بیٹے، ان کے بھانجے ہیں رانا احمد شہریار خان، جنہوں نے 52,000 یعنی 15,000 ووٹوں کی لیڈ سے یہاں سے ملک اسماعیل سیلہ کامیاب ہوئے۔ 9 مئی کیس میں ان کا نام بھی سامنے آیا، عدالت نے انہیں سزا دی، وہ نااہل قرار پائے اور اب اس حلقے میں دوبارہ ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے۔ نون لیگ نے ٹکٹ دیا دوبارہ رانا احمد شہریار خان کو ہی، جو کہ صوبائی یوتھ ونگ کے خود بھی پریزیڈنٹ ہیں۔ ان کے مقابلے میں ناظرین پہلے تو پوزیشن یہ تھی کہ شاید رانا احمد شہریار خان نے ویس کوٹ یا شیروانی بھی سلوا لی تھی کہ میں ایم پی بن گیا ہوں، لیکن اچانک سے یہاں سے ایک امیدوار ہیں جو کہ وہاں کی ضلعی بار ایسوسی ایشن کے ممبر بھی ہیں، ملک اصغر علی کیسر، وہ سامنے آئے اور انہوں نے وہ آیا، دیکھا اور چھا گیا کہ مزداق اس حلقے میں الیکشن کا ماحول بنا دیا۔ کوشش میں ہیں کہ جو پی ٹی آئی کا خاموش ووٹر ہے، نون لیگ سے جو ناراض ووٹر ہے، اس کو اپنی طرف راغب کر سکیں اور کسی حد تک اس میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ انہوں نے اپنی کمپین میں کچھ دن پہلے ایک اپنے مرکزی الیکشن آفس کا افتتاح کیا، جس میں بلا شبہ سینکڑوں یا ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی، اور اس دفتر کے افتتاح کے بعد انہوں نے اپنی الیکشن کمپین کو طوفانی انداز سے جاری رکھا ہوا ہے۔ ناظرین ملک اصغر علی کیسر جو ہیں انہوں نے یہ حلقہ ہے ناظرین، حلقہ NA 102 کا صوبائی ونگ ہے، جو کہ عابد شیر علی اور کا حلقہ ہے، اور ان کو چنگیز خان کاکڑ نے شکست دی تھی پی ٹی آئی کی حمایت سے 2024 میں۔ وہی چنگیز خان کاکڑ اس دفعہ پنجاب بار کونسل کے ہونے والے الیکشن میں ممبر پنجاب کونسل بھی منتخب ہوئے ہیں۔ اور ملک اصغر علی کیسر نے پنجاب بار کونسل کے انتخاب میں ملک چنگیز خان کاکڑ کی مکمل حمایت کا اعلان کیا تھا، یعنی ایک لحاظ سے ان کا یہ ایک کوشش تھی کہ اگر ان کی حمایت کا اعلان کرو تو پی ٹی آئی کا ووٹر جو ہے وہ میری طرف راغب ہوگا، میری طرف مائل ہوگا اور مجھے ووٹ کرے گا۔ تیسرے ناظرین یہاں سے اہم امیدوار جو ہیں وہ ہیں اسد اعجاز منا، تعلق نون لیگ سے ہی ہے، لیکن رانا احمد شہریار خان اور رانا ثناء اللہ خان سے ناراض ہیں، بڑی سخت تنقید کر رہے ہیں، اپنے جلسوں میں جلوسوں میں اچھی کمپین چلا رہے ہیں۔ اگر اسد اعجاز منا جتنے بھی ووٹ لیں گے ناظرین تو اس کا نقصان سراسر رانا احمد شہریار خان کو ہی ہوگا، کیونکہ وہ زیادہ تر نون لیگ کا ووٹ ہی توڑیں گے۔ اصغر علی کیسر تو پی ٹی آئی کا ووٹ لیں گے، اس حلقے میں پی ٹی آئی کا جو ووٹر ہے وہ خاصی تعداد میں پایا جاتا ہے، لیکن اس حلقے میں رانا ثناء اللہ خان نے اپنے بھانجے اپنے داماد کے لیے بھرپور الیکشن کمپین شروع کر رکھی ہے، بلکہ الیکشن شیڈول کے اعلان سے کئی ماہ پہلے ہی الیکشن کمپین کا آغاز انہوں نے کر دیا تھا، بلکہ اس حلقے میں ترقیاتی کاموں کا آغاز بھی کر دیا تھا۔ ووٹرز کو اپنی طرف راغب کرنے کے لیے ان پہ پابندی ہے، ان کے پاس ایک عہدہ ہے حکومتی، لیکن وہ پھر بھی اس حلقے میں بھرپور انتخابی مہم جاری رکھے ہوئے۔ دیکھتے ہیں کہ عابد شیر علی کس طرح رانا احمد شہریار خان کی حمایت کرتے ہیں، ان کی حمایت بھی ایک اہم فیکٹر کے طور پر ہمارے مد نظر رہے گی۔ ناظرین اس حلقے میں رانا احمد شہریار خان، ملک اصغر علی کیسر اور اسد اعجاز منا 3 تگڑے امیدواروں کی صورت میں میدان میں موجود ہیں، لیکن ملک اصغر علی کیسر اور احمد شہریار خان کے درمیان بڑا سخت مقابلہ ہے۔ احمد شہریار خان کی کمپین بھرپور ہونے کے باوجود حلقے میں ایک دلچسپ مقابلے کا تاثر پایا جاتا ہے۔ باقی فیصلہ ہوگا پولنگ ڈے پہ 23 نومبر کو کہ اس حلقے کی عوام کس کو اپنا نمائندہ چنتی ہے، کس کو پنجاب اسمبلی میں بھیجتی ہے۔ ناظرین یہ تھے فیصل آباد کے وہ 3 حلقے جہاں 23 نومبر کو ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے۔ دیکھتے ہیں کیا رزلٹ نکلتا ہے، لیکن ان 3 میں اگر دیکھا جائے تو پی پی 115 میں تو نون لیگ کے لیے بڑا آسان میدان ہے، لیکن پی پی 116 اور پی پی 98 میں ایک تگڑا چیلنج درپیش ہے نون لیگ کو، نون لیگ کے امیدواروں کو۔ دیکھتے ہیں کیا رزلٹ نکلتا ہے۔ شیراز ویسی کو اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں نئے حلقوں کی تازہ اور دلچسپ صورتحال کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوگے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔